अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड वेलकम टू माय चैनल क़िराअत कुरान। व्यूअर्स, आज जिस सूरत की मैं तिलावत करने जा रही हूँ वो सूरत मोहम्मद है। सूरत मोहम्मद कुरान पाक की 47 सूरत है। इसकी 38 आयात है, 4 रुकुआत है और ये मदनी सूरत है। इससे पहले व्यूअर्स मैं आपसे कहना चाहूँगी कि मेरी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक कर लें, इसको दूसरों के साथ शेयर कर लें और सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल के आइकन को क्लिक कर लें ताकि आने वाले वक्तों में आपको मेरी आवाज़ में क़िराअत का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। व्यूअर्स, सूरत मोहम्मद की फजीलत है, अगर मौक़े जंग में 41 दफ़ा यानी 41 दफ़ा इस सूरत को पढ़े दुश्मनों पर फतह याब हो ख़तर रंजो आलम से खुलासी मिले। अगर आब ज़मज़म में मुश्क व ज़फ़रान खोलकर इस सूरत को लिखे और चंद रोज़ तक पिए, हक़ ताला इसका रुतबा बुलंद करेगा। इसकी बात सब लोग मानेंगे और हमेशा तंदुरुस्त रहेगा, दौलतमंद हो जाएगा। इसके दोस्त खुश और दुश्मन पमाल हो जाएंगे। तो आइए व्यूअर्स, हम मिलकर पहले दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। इसके बाद सूरत मोहम्मद के रुकू नंबर 1 की क़िराअत समाप्त है, जिसमें 1 आयत से लेके 11 आयत है। फिर उसके बाद इन आयत का तर्जुमा समाअत फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना कफ़रू वसद्दू अन सबीलिल्लाहि वअदल्ला आमालहुम वल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति वआमनू बिमा नुज़्ज़िला अला मुहम्मदिन वहुवल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम गफ़र अन्हुम सय्यिआतिहिम व अस्लह बालहुम। ज़ालिका बिअन्नल्लज़ीना कफ़रू इत्तबअुल बातिल व अन्नल्लज़ीना आमनू इत्तबअुल हक़्क़ मिन रब्बिहिम। कज़ालिका यद्रिबुल्लाहु लिन्नासि अम्सालहुम व इज़ा लक़ीतुमुल्लज़ीना कफ़रू वदरबर रिक़ाब हत्ता इज़ा अस्ख़न्तुमूहुम फशद्दुल वसाक़ व इम्मा मन्नन बअदु व इम्मा फ़िदाअन हत्ता तदअल हर्बु औ ज़रह ज़ालिक वलौ यशाअल्लाहु यंसर मिन्हु वलकिन लियब्लुव बअदकुम बिबअद वल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि फ़लन युदिल्लु आमालहुम सयहदीहिम व युस्लिहु बालहुम व युदखिलुहुमुल जन्नत अर्रफ़हा लहुम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम वल्लज़ीना कफ़रू वतअसल्लहुम वअदल्ला आमालहुम। ज़ालिका बिअन्नहुम करिहू मा अंज़लल्लाहु फ़अहबता आमालहुम। अफ़लम यसीरू फ़िल अर्ज़ि फ़यंज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम दम्मरल्लाहु अलैहिम वलिलकाफ़िरीना अम्सालुहा। ज़ालिका बिअन्नल्लाहा मौलाल्लज़ीना आमनू व अन्नल काफ़िरीना ला मौला लहुम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। जिन लोगों ने कुफ्र किया और औरों को खुदा के रस्ते से रोका, खुदा ने उनके अमाल बर्बाद कर दिए। और जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे और जो किताब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई उसे मानते रहे और वो उनके परवरदिगार की तरफ से बरहक है, उनसे उनके गुनाह दूर कर दिए
کر دیے اور ان کی حالت سنوار دی۔ یہ حسن اعمال اور اصلاح حال اس لیے ہے کہ جن لوگوں نے کفر کیا انہوں نے جھوٹی بات کی پیروی کی، اور جو لوگ ایمان لائے اور اپنے پروردگار کی طرف سے دین حق کے پیچھے چلے، اسی طرح خدا ان سے ان کے حالات بیان فرماتا ہے۔ جب تم کافروں سے پھر جاؤ تو ان کی گردنیں اڑا دو، یہاں تک کہ ان کو خوب قتل کر چکو، تو جو زندہ پکڑے جائیں ان کو مضبوطی سے قید کر لو۔ پھر اس کے بعد یا تو احسان رکھ کر چھوڑ دینا چاہیے یا کچھ مال لے کر، یہاں تک کہ فریق مقابل لڑائی کے ہتھیار ہاتھ سے رکھ دے۔ یہ حکم یاد رکھو، اور اگر خدا چاہتا تو اور طرح ان سے انتقام لے لیتا، لیکن اس نے چاہا کہ تمہاری آزمائش ایک کو دوسرے سے لڑوا کر کرے، اور جو لوگ خدا کی راہ میں مارے کے ان کے عملوں کو ہرگز ضائع نہیں کرے گا، بلکہ ان کو سیدھے راستے پر چلائے گا اور ان کی حالت درست کر دے گا، اور ان کو بحشت میں جس سے ان کو شناسا کر رکھا ہے داخل کر دے گا۔ اے اہل ایمان، اگر تم خدا کی مدد کرو گے تو وہ بھی تمہاری مدد کرے گا اور تم کو ثابت قدم رکھے گا، اور جو کافر ہیں ان کے لیے ہلاکت ہے، اور وہ ان کے اعمال کو برباد کر دے گا۔ یہ اس لیے کہ خدا نے جو چیز نازل فرمائی انہوں نے اس کو ناپسند کیا، تو خدا نے ان کے اعمال اکارت کر دیے۔ کیا انہوں نے مجھ کی سیر نہیں کی تاکہ دیکھتے کہ جو لوگ ان سے پہلے تھے ان کا انجام کیسا ہوا؟ خدا نے ان پر تباہی ڈال دی، اور اسی طرح کا عذاب ان کافروں کو ہوگا۔ یہ اس لیے کہ جو مومن ہے ان کا خدا کارساز ہے اور کافروں کا کوئی کارساز نہیں۔ صدق اللہ العظیم۔